माजी में कोई वाकया हुआ है, लेकिन वो अभी भी उसका इफेक्ट है। तो वो तशद्दुद कर रहे हैं, तो वो तशद्दुद कर रहे हैं आज़ादी के लिए। तो कुछ लोग कहते हैं कि अगर मुसलमानों में से एक जमात जो है वो ये कहती कि ठीक है, वो तशद्दुद नहीं करें उस वाक़ये के लिए, उस वाक़ये में वो तशद्दुद ना करें, लेकिन पीसफुल वे में अपना जो है मुतालबा और अपने मुतालबात को डेमोक्रेटिक वे में, पीसफुल वे में करें, लेकिन करें। तो भुलाने के लिए कोई नहीं कहता है। मौलाना यूनिक आदमी है जो इस कहते हैं कि इन सब वाकयात को भुला देना चाहिए। तो अब वही मैं समझना चाह रहा हूँ। हाँ, बिल्कुल आपका ये क्वेश्चन बहुत इम्पोर्टेंट है। यानी दो बातें हैं। एक तो है वायलेंस करना अपनी डिमांड को लेकर, ये तो कुरान हदीस के भी खिलाफ है और किसी भी मुल्क के दस्तूर के भी खिलाफ है। दस्तूर के, अकल के, कुरान हदीस के, सबके खिलाफ है वायलेंट डिमांड करना, डिमांड बेस्ड ऑन वायलेंट एक्टिविटीज। ये तो बात ठीक लग रही है कि आदमी जो है अपना प्रोटेस्ट करे, अपना डिमांड करे, लेकिन पीसफुल करे। इसको जो है दस्तूर मानता है। दुनिया के सारे जो है डेमोक्रेटिक कंट्रीज ये मानते हैं कि हर सिटीजन का ये हक है। लेकिन यहाँ मौलाना जो है सारे ही लोगों से अलग ये बात कहते हैं। मौलाना ये कहते हैं कि ये कोई दस्तूरी मॉडल जो है, ये कोई कुरान और हदीस वाला मॉडल नहीं है। ये दस्तूर में तो जो है ना हमको इजाज़त है पीसफुल डिमांड करने की, प्रोटेस्ट करने की। लेकिन आप जो है अंबिया किराम को देखेंगे, असहाब रसूल को देखेंगे, तो वहाँ हमको ये मॉडल नहीं मिलता। वहाँ ये मॉडल मिलता है कि जो है आप जो है प्रोटेस्ट और जो है डिमांड की बात छोड़ दे, कुल्ला असअलुकुम अलैहि मिन अज्र। आप जो है अपने बल पर खड़े होना सीखिए। मौलाना हमेशा ये कहते हैं कि प्रोटेस्ट जो है असहाब रसूल और रसूलुल्लाह की सुन्नत कहाँ है। ये तो जो है ना जमहूरी दस्तूर की सुन्नत है। जो लोग इसको अवेल कर रहे हैं उनको करने दीजिए। लेकिन आप जो है जब ये कहते हैं कि रसूलुल्लाह आपके मॉडल हैं, तो अंबिया ने कहाँ इस तरह किया है, मदऊ कौमों के साथ जो है मटेरियल कॉन्फ्लिक्ट कहाँ किया, कन्फ्रंटेशन कहाँ किया। तो मौलाना जो है जो कह रहे हैं वो कुरान और हदीस के मुताबिक बिल्कुल सही बात है। अगरचे कि दस्तूर में पीसफुल प्रोटेस्ट की इजाज़त है, लेकिन नबियों का वो मॉडल नहीं है। उससे मौलाना ये कहते हैं कि ये नुकसान होता है कि दो कम्युनिटीज़ आपस में जो है मटेरियल कन्फ्रंट्रेशन में आ जाती है उसमें। उसके बजाय मौलाना ये कहते हैं कि आप जो है कॉम्पीट करें, आप जो है किसी से जो है रिजर्वेशन लेने के बजाय डिजर्बिलिटी की बुनियाद पर लीजिए, काबिलियत की बुनियाद पर आप हासिल कीजिए। एक साहब हैं ज़मीरुद्दीन शाह, उनका एक इंटरव्यू मैंने देखा। वो फौज में बड़े ओहदे पर थे हिंदुस्तान के। उन्होंने रिटायरमेंट के बाद अपनी बायोग्राफी भी लिखी है, उसका नाम है सरकारी मुसलमान, बायोग्राफी का नाम। तो उन्होंने जो है अपने एक इंटरव्यू में कहा, ज़मीरुद्दीन शाह साहब ने, कि मैं और मेरा ख़ानदान जो है कभी भी किसी जुल्म का शिकार नहीं है। वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी रहे हैं कुछ साल। तो उन्होंने ये कहा कि मैं हमेशा मुसलमानों से ये कहता हूँ कि देखो मैं भी मुसलमान हूँ, लेकिन जो है मुझ पर कोई जुल्म नहीं करता। इसलिए जुल्म नहीं करता कि मैंने और मेरे पूर्वजों ने जो है एजुकेशन को अहमियत दी और एजुकेशन हासिल की। तो एजुकेशन हासिल करने की वजह से ये हुआ कि जहाँ भी मैं इंटरव्यू के लिए गया ज़िंदगी में, तो मेरी डिजर्वेबिलिटी की वजह से वो मुझे इग्नोर नहीं कर पाए। तो वो हमेशा ये कहते हैं कि आप डिजर्विंग कैंडिडेट बनिए, रिजर्विंग कैंडिडेट बनने के बजाय आप जो है किसी से दान और मेर्सी पर जीने के बजाय आप अपने बल पर जीना सीखिए। आप अपने अंदर जो है वो काबिलियत पैदा कीजिए कि जो है लोगों के लिए आप जो है इनएविटेबल हो, आपको लोग इग्नोर ना कर सकते हो, आप लोगों की जो है अटर नीड बन जाए आप। तो इस तरह ही जो है यही अंबिया की सुन्नत है। अंबिया की सुन्नत ये नहीं है कि जो है हम रिजर्वेशन और तहफ़्फ़ुज़ात का मुतालबा करें, बल्कि नबियों की सुन्नत ये है कि आप जो है मटेरियल कॉन्फ्लिक्ट छोड़ दें, अपने दावत पर आप खड़े हों और जो है दुनिया आप पाएँ अपनी काबिलियत की बुनियाद पर, ना कि लोगों के इसकी बुनियाद पर, दान की बुनियाद पर।
تو مولانا اس میں واقعی یونیک ہے، لیکن جو ہے مولانا سنت پر کھڑے ہوئے ہیں اپنی رائے میں. باقی جو لوگ پیسفل پروٹیسٹ کی بات کرتے ہیں تو مولانا یہ کہتے ہیں کہ پیسفل پروٹیسٹ کرنے کے لیے ایجوکیشن چاہیے تھا. تو پہلے ہمارے پاس جو ہے ایجوکیشن آتی اس کے اور پھر اس کے بعد ڈیموکریسی آتی تو ہم اس میں کامیاب ہوتے. لیکن ہمارے پاس یہ ہوا کہ پہلے جو ہے ڈیموکریسی آئی، پبلک رول آیا، اس کے بعد جو ہے ایجوکیشن ابھی بھی نہیں آ پائی. ابھی بھی جو ہے لٹریسی ریٹ آپ دیکھیں گے مختلف اسٹیٹ کا تو جو ہے بہت ہی برا حال ہے. تو اس واسطے جو ہے ڈیموکریٹک رائٹ کو جو ہے اویل کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے ہم لوگ، یعنی اسپیشلی مسلمان. چونکہ جب بھی یہ پروٹیسٹ کے لیے نکلتے ہیں تو مولانا ہمیشہ کہتے ہیں کہ جو ہے پروٹیسٹ کے شروع میں لیڈر جو ہے بھیڑ کا لیڈر ہوتا ہے، اور پروٹیسٹ کے آخر میں جو ہے نا پبلک جو ہے یا بھیڑ جو ہے لیڈر کی لیڈر بن جاتی ہے. یعنی شروع میں تو جو ہے لیڈر سامنے ہوتا ہے، بعد میں جو ہے پبلک سامنے ہو جاتی ہے، لیڈر پیچھے ہو جاتا ہے اور کوئی کسی کو سنتا نہیں. اور سارے جتنے بھی پروٹیسٹ ہے، ابھی جو دلی کا پروٹیسٹ تھا اس کا انجام دیکھیے آپ، کتنے لوگ مرے، اس کے اندر کیا کیا ہوا، اور لوگ جو ہے مسجدوں کے میناروں پر چڑھ کر میناروں کو گرایا، عورتوں کا قتل ہوا، دکانیں جلائی گئی. تو ہمارا ملک جو ہے جیسے مولانا ہمیشہ وہ حدیث کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے کہا کہ آپ کیوں کعبے کی تصحیح نہیں کر دیتے، یعنی حتیم کو کیوں کعبے میں داخل نہیں کرتے ہیں اور دروازے کو اونچا کیوں نہیں کرتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ جو ہے ابھی ابھی جو ہے تو ان کی ایجوکیشن ہو رہی ہے، ان کو ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے. اگر ابھی میں کروں گا تو جو ہے ان کے دل جو ہے اس کو نکاریں گے، نگیٹ کریں گے، اس لیے میں بچتا ہوں. تو اس سے یہ اصول نکلتا ہے پہلے جو ہے ایجوکیشن اور تربیت، بعد میں جو ہے چینج. لیکن جو ہے ہمارے پاس جو ماڈل چل رہا ہے ڈیموکریسی یا کانسٹیٹیوشن کے نام پر، کوئی چیز کانسٹیٹیوشنلی رائٹ ہو اس کا مطلب نہیں کہ وہ جو ہے نیچرلی بھی صحیح ہو. جیسے جو ہے کانسٹیٹیوشن میں ہمارے جو ہے یونیفارم سول کوڈ کی بات رکھی گئی ہے، لیکن یونیفارم سول کوڈ جو ہے اس وقت ہی آ سکتا ہے جبکہ جو ہے پبلک خود اس کی ڈیمانڈ کرے. اس میں لکھا بھی گیا ہے کہ جب تک کوئی بھی ایک گروپ اپنے کلچر اور اپنے پرسنل لاز پر عمل کرنا چاہتا ہے تب تک جو ہے یونیفارم سول کوڈ نہیں بنایا جا سکتا. تو یونیفارم سول کوڈ اگرچہ کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں ہے، لیکن جو ہے وہ پریکٹیکل نہیں ہے ہمارے لیے. اگر بنا بھی دیا جائے تو وہ پاسبل نہیں ہے کہ اس پر عمل ہوگا، صرف جو ہے ایک قانون بن کے رہ جائے گا. اسی طرح یہ بھی بات ہے، یعنی ہمارے دستور میں جو ہے پروٹیسٹ کا حق دیا گیا ہے، پیسفل پروٹیسٹ کا. لیکن چونکہ ہم جو ایک ان ایجوکیٹڈ نیشن ہے ابھی، تو ہاں جب بھی ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں تو جو ہے وہ فساد میں کنورٹ ہو جاتا ہے، مار دھاڑ اور جو ہے دکانوں اور ایسیٹس کی بربادی پر ختم ہوتا ہے. ایسے اب تک جو ہے آزادی کے بعد سے اب تک ہزاروں فسادات ایسے ہی ہوئے ہیں پروٹیسٹ کے نام پر. تو مولانا کی بات یا رسول اللہ کی سنت کے مطابق صحیح یہ ہے کہ پہلے آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، پھر جو ہے ان کو ان کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ اویل کرنے کے لیے کہیں. ہم نے ایجوکیٹ ہی نہیں کیا اور لوگوں کو جو ہے یہ بنا دیا کہ تمہارا یہ حق ہے، تمہارا وہ حق ہے. تو مولانا یہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا اب معاملہ یہ ہے، لوگ جو ہے اپنے رائٹس کا تو خوب ڈیمانڈ کرتے ہیں، لیکن اپنی ڈیوٹیز سے جو ہے ہر آدمی بھاگتا ہے. تو رائٹ کانشیس ایک کمیونٹی ہم لوگ بن کے رہ گئے ہیں، ڈیوٹی کانشیس ہم کمیونٹی نہیں ہے. تو ہمیں جو ہے پہلے جو ہے ڈیوٹی کانشیس کمیونٹی بننے کی ضرورت ہے. رائٹ تو جو ہے ڈیزرونگ بیسس پر آدمی کو جو ہے ملتے ہی ہے.